अस्सलाम वालेकुम। सर्वाजिक एक बार फिर आपके सामने बेटा उम्मीद है कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। यकीनन आपको जो आज लेसन हम पढ़ने जा रहे हैं वो हमारे फर्स्ट सेमेस्टर की थर्ड मंथली का पहला लेसन है। बेटा थर्ड मंथली फर्स्ट सेमेस्टर के थर्ड मंथली का पहला लेसन है ख्वाजा यूनुस हसन शहीद। ठीक है, सबसे पहले तो मैं आपसे बात शेयर करता हूँ बच्चों, आपको पहले भी समझा था, जो है क्लास में समझाते रहे हैं कि इस तरह के जो पुराने असबाब, पुरानी कहानियाँ ये हमारे बुक्स में क्यों मौजूद होती हैं। जिस तरह जो ना ख्वाजा यूनुस हसन शहीद 1965 की जो पुरानी बात है, हम तो न्यू जनरेशन में हैं, हमें तो जो ना आगे तो सोचना चाहिए। तो मैं हमेशा यही कहता रहा हूँ कि पिछले लोगों की बातें समझकर, पिछले लोगों की कहानियाँ पढ़कर, पिछले लोगों की जो ना हिस्ट्री सुनकर, हिस्ट्री पढ़कर उनको अपनी लाइफ में जो ना लागू करना है, अपनी जिंदगी में आवेदन करना है, ताकि जिस तरह से उन्होंने अपने मुल्क कौम के लिए खिदमत करके दिखाई और अपना नाम आज तक भी रोशन करके दिखाया, तो हमें इस तरह से जो ना दिन दुगनी रात चुगनी मेहनत करके और जो है मुल्क कौम के लिए खिदमत के लिए अपना नाम रोशन करना है। यकीनन अगर हम अपनी जो है जज्बात को मुल्क के नाम कर देते हैं, अपनी खुशियों को मुल्क के नाम कर देते हैं, अपनी खुशियों को औरों की, अपनी खुशियों में औरों की खुशी समझते हैं, तो यकीनन हम भी फिर इस तरह से ख्वाजा यूनुस हसन शहीद की तरह हो सकते हैं। आप लोगों में हमेशा क्लास में मैं ये कहते रहता हूँ कि आप इस वक्त जो है स्टूडेंट्स के चेयर पे बैठे हैं, लेकिन मैं आपको जो है किसी को जो है डॉक्टर की नज़र से देख रहा होता हूँ, किसी को जो है इंजीनियर की नज़र से देख रहा, कोई एडवोकेट है, कोई जज है, मेरे घर कोई CSP ऑफिसर है। तो क्योंकि आज आप जो है एक क्लास में है, कल इंशाल्लाह आप भी लोगों में से डॉक्टर्स भी होंगे और जो है CSP ऑफिसर्स भी होंगे, लेकिन इसके लिए एक शर्त ये है कि जो सबक हो उसको हम सबक समझ के पढ़ें, जो इसमें से नसीहत निकल रही हो उस नसीहत को अपनी जिंदगी में जो है लाने की कोशिश करें। ये तब हो सकता है जब हम इस बात का इरादा करें, सबक पढ़ने के बाद, मेहनत करने के बाद, उसको याद करने के बाद ये हम इरादा करें कि इस सबक के अंदर कौन सी बातें हैं जो मेरे लिए जो है फायदेमंद हैं, उन बातों को अपनी जिंदगी में लाने की कोशिश की जाए। इस सबक की रीडिंग बेटा आप घर पे ही कर लीजिएगा। टाइम की किल्लत की बाइस, टाइम के कम होने की बाइस जो है मैं आपके सामने सिर्फ 2 सवाल लिखे हैं और जो अल्फाज मीनिंग लिखिए ताकि आपको कुछ बात समझ में आ जाए। ठीक है, इसकी रीडिंग जो आप खुद कर लीजिएगा घर पे। इसकी जो है अल्फाज मीनिंग में से पहला लफ्ज है हसास। हसास के माना है नरम मिजाज। ठीक है, इसी तरह से सलीका, सलीका है तरीका है तरबियत, तरीका भी और तरबियत को भी सलीका कहा जाता है। जिस तरह इस तरीके के लफ्ज को जो है तकरीबन हम अपनी लैंग्वेज में भी रोजमर्रा की जिंदगी में भी जो है यूज करते रहते हैं। जिस तरह से हम किसी के यहाँ जाते हैं तो सलीकामंद लैंग्वेज बोलते हैं, सलीकामंद अल्फाज अदा करते हैं, सलीकामंद जो है लिबास पहनकर जाते हैं। ठीक है, तो सलीका का माना है तरीका भी और तरबियत भी। इस तरह से एक लफ्ज है आरज़ू। ठीक है, आरज़ू का माना है तमन्ना। तमन्ना की एक जो है दूसरी मीनिंग हो सकती है उम्मीद। ठीक है, तमन्ना और उम्मीद, तो तमन्ना या उम्मीद, आरज़ू। मेरी आरज़ू है कि मैं इतना बड़ा ऑफिसर बन जाऊं, मेरी आरज़ू है कि मैं PhD जो है जल्द से जल्द कवर करूं। आपकी आरज़ू ये है कि जो ना आप डॉक्टर बने, मेरी आरज़ू ये है कि आप में से जो ना कोई डॉक्टर बने या जज बने या CSP ऑफिसर बने। ठीक है, आरज़ू को किसके लिए तमन्ना, ख्वाहिश, उम्मीद। ठीक है बेटा, उसके बाद आते हैं लगन की तरफ। लगन किसको कहते हैं? धुन या शौक। धुन यानी अपने काम में लगे रहना बस। ठीक है, धुन यानी अपने ही काम में लगे रहना और जो है उस काम को यकीनन आखिर तक जो है पहुंचाना, उसको धुन कहते हैं। तने करना यानी अकेलापन। ठीक है, तने करना यानी आप अपने मकसद को अचीव करने के लिए, अपने मकसद को पहुंचने के लिए तने करना, मेहनत कर रहे हैं। आते हैं हम जो सवाल जवाब की तरफ। ये सवाल जवाब सिर्फ आपसे गुफ्तगू शुरू करने के लिए, आपसे जो है इस सबक के साथ एक ताल्लुक जोड़ने के लिए लिखे गए बेटा। वरना वैसे माशाल्लाह एक क्लास में आप हैं, आप इनको आसानी खुद भी रीडिंग कर सकते हैं,
میں صرف اس سبق کے ساتھ آپ کا ایک تعلق جوڑنے کے لیے آیا ہوں تاکہ جو ہے آپ کو سمجھنے میں بھی آسانی ہو، جو اس میں نصیحت جو نکل رہی ہے اس نصیحت کو اپنے پر لاگو کرنے کی کوشش کریں۔ بیٹا سوال نمبر 1 ہے خواجہ یونس حسن شہید کا شمار بڑے لوگوں میں کیوں ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، ظاہری بات ہے وہ ڈائریکٹلی تو بڑے نہیں تھے، انہوں نے بچپن میں آپ کی طرح جو ہے 2 کتابیں 4 کتابیں اٹھا کر انہوں نے کسی درخت کے نیچے پڑھائی کی ہوگی، کسی درخت کے نیچے جو ہے بیٹھ کر محنت کر کے دکھائی ہوگی، تبھی تو جو ہے بڑے ہوئے اور بڑے ہو کر اپنے مقصد کو جو ہے حاصل کرنے کے لیے دن دگنے رات چگنی محنت کی، تو پھر کسی وجہ سے ان کا روشن جو ہے نا لوگوں میں نام روشن ہونے لگا۔ وہ کیوں ہوتا رہا اس کی وجہ ہم جانتے ہیں۔ خواجہ حسن یونس شہید کا شمار اس لیے بڑے لوگوں میں ہوتا ہے کیونکہ انہوں نے اپنی زندگی ملک اور قوم کی خدمت کے لیے، دیکھ لیجیے گا لفظ کو، کہ اپنی زندگی کو قوم اور ملک کی خدمت کے لیے، قوم اور ملک کی خدمت کے لیے، جب اس بات کو ہم سوچیں گے کہ ملک کے لیے میں نے پڑھائی کرنی ہے اور قوم کو میں نے اپنی قوم کو آگے نکالنا ہے، تو یقیناً آپ کے دل کے جذبات کو ابھر آئیں گے، آپ کے جو ہے وہ جو امید ہے، امید کی کرنا ہے وہ جنم لینا شروع کر دیں گے کہ جس طرح سے جو ہے خواجہ یونس حسن شہید نے اپنی زندگی ملک اور قوم کی خدمت کرتے ہوئے بسر کر دی گزار دی، ٹھیک ہے، اور ملک کی حفاظت کے لیے اپنی جان دے دی۔ مقصد کیا تھا کہ میں نے جان جو ہے ملک کو قوم کے لیے نچھاور کر دینے، قربان کر دینے اور یقین کر کے دکھایا۔ سوال نمبر 2 ہے خواجہ یونس حسن شہید کے دل میں فوجی خدمت کا جذبہ کیسے پیدا ہوا؟ فوجی خدمت کا جذبہ، ٹھیک ہے، فوجی افسروں کی تقریریں سن کر دل میں فوجی خدمت کا جذبہ پیدا ہوا۔ ہم یہ سن کے میں آپ سے یہی کہتا رہا کہ دوسروں کی کہانیاں سن کر اور لوگوں کی کہانیاں سن کر وہ اپنے جو ہے طبیعتوں پر لاگو کرنا چاہیں، تو اس وجہ سے اسی طرح سے جو ہے خواجہ یونس حسن شہید فوجیوں کی تقریریں سنتے رہے اور ان میں جو دل کو بھرایا اور جذبہ ابھرایا کہ مجھے بھی اس طرح سے ایک فوجی جو ہے آفیسر بن کر اور جو ہے ملک کو قوم کے لیے خود کو قربان کر دینا ہے۔ بیٹا یہ تو تھے صرف سوال نمبر 1 اور سوال نمبر 2، اس کے علاوہ اور بھی سوالات جوابات اس کی آپ ریڈنگ کر کے اس کو کاپیز میں بھی شیئر کر لیجیے گا تاکہ جب آپ اسکول تشریف لائیں اور لاک ختم ہو تو پہلی فرصت میں آپ اپنے جو ہے اردو کی کاپیز چیک کروا دیجیے گا۔ اس پورے لیسن کو آپ جو ہے رائٹ ڈاؤن کر لیجیے، کاپیز میں شیئر کر لیجیے گا۔ لیکن یہ جو ہے اور سوالات کو چھوڑ کر میں نے الفاظ اور مترادفات اس لیے لکھے تاکہ آپ کو تھوڑی سی اس میں اس پر گرامر میں آپ کو تھوڑی سی بات سمجھا دوں کہ الفاظ کوئی بھی لفظ ایک عام لفظ، مترادف لفظ دیا گیا ہے، مترادفات لفظ دیا گیا لفظ مترادف سے، ٹھیک ہے، مترادف سے، مترادف کے معنی ہے ایک جیسا، ٹھیک ہے، ایک جیسا، مترادف یعنی یہ جو لفظ ہے، یہ جو لفظ اس کی میننگ ہے اس آدمی کے ساتھ مل رہی ہو، ٹھیک ہے، یا جس طرح سے یہ لڑائی جو ہے اس کی میننگ ہے اس مارکے کے ساتھ مل رہی ہو۔ آئیے ہم پڑھ کے دیکھتے ہیں کہ کیا اس کی میننگ